बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका मेज़बान शकील हैदर आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। आज के बगा फैक्ट्स के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूं कि भारत की एक अदाकारा ने वो काम कर दिया है कि जो आईएसआई आज तक नहीं कर पाई थी, जिसके बाद भारत की फौज ना सिर्फ इंतहाई परेशान हो गई बल्कि भारतीय फौज ने वो ट्वीट भी डिलीट करवा दिया। उसके बाद मीडिया के ऊपर उस अदाकारा से माफ़ी भी मंगवाई गई और मीडिया के ऊपर ही इस बात का उससे इजहार करवाया गया कि उसने गलती से ट्वीट किया, जब वो ऐसा ट्वीट नहीं करना चाहती थी। 3 लफ्ज उस अदाकारा ने लिखे थे जिसने भारत के मीडिया और भारत की फौज की चीखें निकलवा कर रख दी थी। और ये काम अगर पाकिस्तानी खुफिया इदारे करते या पाकिस्तान इसको करवाने के लिए कोशिश करता तो बड़ी ज्यादा मेहनत करनी पड़ती, लेकिन ये काम भारत की एक अदाकारा ने कर दिया। अदाकारा कौन है, उसने क्या लिखा था और भारत की किस तरह चीखें निकली थी, कुछ तस्वीरें हैं, कुछ वीडियोस हैं जो आज की इस वीडियो के अंदर, इस प्रोग्राम के अंदर मैं आपको बताऊंगा, आपको दिखाऊंगा। मगर उससे पहले आपने एक बार दिल खोल के कमेंट सेक्शन में इस नारे का जवाब दे देना है कि पाकिस्तान जिंदाबाद। अब मैं आपको बताता हूं कि भारत की किस तरह से चीखें निकली हैं, मोदी हुकूमत किस तरह से थरथरा गई है, कांप गई है, और किस तरह एक ट्वीट ने पूरी भारतीय मीडिया की, पूरी भारतीय आवाम की और पूरी भारतीय फौज की इतनी इंसल्ट पूरी दुनिया में करवा दी है कि जितनी इंसल्ट आज तक नहीं हुई थी। एक अदाकारा है ऋचा चड्ढा, उनकी एक ट्वीट आई। मैं आपको ऋचा चड्ढा के बारे में भी बताता हूं और उस ट्वीट के बारे में भी बताता हूं कि जिसके बारे में उन्होंने ये लफ्ज लिखे। मगर उससे पहले आप बैकग्राउंड सुन लीजिए कि ये ट्वीट करने का मकसद क्या था और बैकग्राउंड क्या था, ताकि आपको पूरी स्टोरी समझ आ जाए। कुछ दिन पहले जब पाकिस्तान के नए आर्मी चीफ ने हलफ लिया था, तो उस हलफ के ऊपर भारत का जो एक कमांडर एंड चीफ है डविडवी पेंद्रा डिविडवी, इसने एक तकरीब में खिताब किया था और उस तकरीब के अंदर इसने ये गीदड़ भभकी मारी थी हमारे नए आर्मी चीफ को कि जी हम बहुत जल्द मकबूजा इलाके भी वापस ले लेंगे, गिलगित बल्तिस्तान भी वापस ले लेंगे और फिर भारत अपने इलाके वापस लेकर उनके ऊपर हुक्मरानी करेगा, उनके ऊपर राज करेगा। और ये भूल गया था उस वक्त भी, ये बंदा ये भूल गया था कि 2019 में जब अभिनंदन पकड़ा गया था तो उस वक्त भारत की पूरी दुनिया के अंदर इंसल्ट हुई थी, और अगर एक मरतबा फिर पाकिस्तान के अंदर आने की ये जुर्रत करेगा तो इसका वही असर होगा जो अभिनंदन का हुआ था। और 3 साल के दौरान, यानी कि उसके बाद से आज तक 3 साल के दौरान भारत ने जितनी भी तैयारियां की हैं जंग के हवाले से, लड़ाई के हवाले से, उनके बारे में एक एक लफ्ज की इंफॉर्मेशन अल्हम्दुलिल्लाह सुम अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के इदारों के पास है, पाकिस्तान की फौज के पास है। अब उसने ये जो गीदड़ भभकी हमारे आर्मी चीफ को मारी थी, तो उसका जवाब हमारे आर्मी चीफ ने, डीजी आईएसपीआर ने बड़ा ठोक के दिया था, बड़ा वाजे दिया था कि तुम यहां पर आने की जरूरत करो तो फिर हम तुम्हें बताएंगे कि पाकिस्तान क्या है और तुम्हें 2019 का अभिनंदन, एक और अभिनंदन तुम्हें याद करवा देंगे। उसने ये गीदड़ भभकी मारी, पाकिस्तान ने भी जवाब दे दिया। मगर उसके बाद जो भारत के अदाकारा है ऋचा चड्ढा, उन्होंने एक ट्वीट के अंदर 3 लफ्ज लिखकर भारत के अंदर कोहराम बर्पा कर दिया। अब उसने इसी हवाले से, किसी ने ट्वीट की हुई थी कि जी भारत पाकिस्तान के अंदर घुसने वाला है, तो उसने उस ट्वीट को रीट्वीट करते हुए ऊपर सिर्फ 3 लफ्ज लिखे, गलवान से हाय। और गलवान से हाय का मतलब यह है कि ये वो इलाका है कि जिसने कुछ साल पहले चीन ने भारत से छीने हैं। भारतीय फौज को जूते भी मारे थे, भारतीय फौज को भगा भी दिया था, भारतीय फौज को कैद में भी रख लिया था, भारतीय फौज से माफी भी मंगवाई थी। और ये वो इलाके हैं कि जिनके बारे में आज मोदी साहब ने खुले तौर पर भारत को, चीन को ये इलाके दे दिए और भारत इससे दस्तबरदार हुआ है काफी अर्से पहले से। तो ये चीजें पूरी दुनिया के सामने है। और ये जो ऋचा चड्ढा है, ये एक ऐसे माइंड सेट से ताल्लुक रखती हैं कि जिनको ये लगता है, यानी कि भारत के अंदर बहुत सारी आबादी ऐसी है कि जिसको ये लगता है कि जो भारत है उसके 2014 के बाद से दिन खराब शुरू हुए, क्योंकि उसके बाद से मोदी जब से सामने आया तो उसकी जो पॉलिसीज खुलकर 2014 में सामने आई, तो उसके बाद पता चल गया हर भारतीय को कि भारत अब डूबने जा रहा है, उसकी कश्ती अब डूबने जा रही है। और यही काम ना सिर्फ भारतीय हुकूमत कर रही है बल्कि इस काम को ऋचा चड्ढा ने खोलकर पूरी दुनिया के भी सामने रखा और भारतीय आवाम के सामने रखा, भारतीय फौज के सामने रखा। और उसके ये जो 3 लफ्ज थे, इन्होंने पूरे भारत के अंदर कोहराम मचा दिया। जिसके बाद ना सिर्फ ट्वीट इसका डिलीट करवाया गया, बल्कि जब उसने ये ट्वीट किया था तो आप इंडिया टुडे देख लें, आप दी हिंदू देख लें, आप ट्रिब्यून इंडिया देख लें, इन सब की चीखें निकल रही थी। और जब इससे माफी मंगवाई गई तो फिर इंडियन एक्सप्रेस ने सिर्फ इसकी माफी वाली खबर लगा दी। उसकी इतनी हिम्मत, इतनी जरूरत नहीं हो सकी थी कि वो इस ट्वीट के हवाले से खबर लगाता कि जी इसने तो ये बात कर दी है और हमें इसके ऊपर एक्शन लेना चाहिए। ये सारी सूरत हाल, ये सारी कहानी आपको समझ आ गई। अब मैं आपको ऋचा चड्ढा के बारे में बताता हूं कि ये कितनी अहम शख्सियत है। इसने भारत की कई फिल्मों के अंदर काम तो किया हुआ है, मगर ये आजकल अली फजल के साथ इनकी शादी की चर्चे हो रहे हैं, शादी की बातें हो रही हैं, शादी की तकरीबात के वीडियोस और तस्वीर सामने आ रही हैं। और अली फजल कोई मामूली बंदा नहीं है। 3 इडियट्स के अंदर जिसने सबसे बेहतरीन किरदार अदा किया था वो अली फजल था। पूरी दुनिया के अंदर जो मिर्जापुर सीरीज है उसको शोहरत दिलवाने में जितने किरदार हैं उन सब में से एक अली जफर ही हैं, जिन्होंने अली फजल ही हैं जिन्होंने सबसे जबरदस्त किरदार अदा किया था और पूरे पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया के अंदर फिर उनको बड़ा पसंद किया गया था। तो इनकी
شادی ہو رہی ہے اور یہ دونوں بڑی اہم شخصیات ہیں اور ان دونوں کا نظریہ یہ ہے کہ مودی بھارت کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے، مودی نے بھارت کو سب سے زیادہ نقصان پہنچایا ہے۔ اب میں آپ کو ایک اور بات بھی بتا دیتا ہوں کہ اس جو ریچا چڈا ہے، اس نے جو یہ 3 لفظ لکھے ہیں، ان کا مطلب یہ ہے کہ تم بھارت کے پاکستان کے ساتھ تو لڑنے کی تیاری کر رہے ہو، پاکستان کے علاقے میں جو قبضے میں جو علاقے ہیں ان کو چھڑوانے کی تو تم باتیں کر رہے ہو، گیدڑ بھبکیاں مار رہے ہو، مگر دوسری ہی جانب چین نے تم سے تمہارے علاقے چھین لیے تھے۔ اگر تمہارے اندر اتنی ہی جرت تھی، اگر تمہارے اندر اتنی ہی ہمت تھی، اگر تمہارے اندر اتنی ہی طاقت تھی، اگر تمہارے اندر اتنی ہی بے خوفی تھی، اگر تمہارے اندر اتنی ہی پاورز تھیں، اگر تمہارے اندر اتنا ہی حوصلہ تھا، تمہارے اندر اتنی ہی صلاحیتیں تھیں، تو پھر جا کر چین سے اپنے علاقے واپس لے کر دکھاتے۔ وہاں پر تو تم جوتے کھا کر آ گئے ہو اور اب پاکستان کے اندر گھسنے کی کوشش کر رہے ہو، جس نے پہلے فروری 2019 کے اندر تمہیں منہ کی کھائی، اس نے تمہیں ایسا جواب دیا تھا کہ تمہاری بولتی بند ہو کے رہ گئی تھی، تمہارا انہوں نے بندہ پکڑ لیا تھا، تو تمہاری ٹوٹل اوقات اتنی سی ہے اور تم آج پاکستان کو دھمکاتے پھر رہے ہو، تم آج پاکستان کو یہ کہتے پھر رہے ہو کہ ہم کشمیر بھی واپس لے لیں گے، ہم دیگر علاقے بھی واپس لے لیں گے۔ تو یہ کام پاکستان کے اگر ادارے، پاکستان کی اگر عوام کسی طریقے سے کروانا چاہتی کہ بھارتی فوج کو اس کا مکروہ چہرہ، اس کی بزدلی دکھانے کی کوشش کرتی، تو شاید تھوڑا مشکل ہو جاتا ہمارے اداروں کے لیے بھی۔ لیکن بھارت کی اداکارہ نے جس طرح بھارتی فوج کو ان کی اوقات دکھائی ہے، ان کی وقت دکھائی ہے، ان کی ویلیو دکھائی ہے، ان کا کیلیبر دکھایا ہے، ان کی طاقت دکھائی ہے، ان کی صلاحیت دکھائی ہے اور بتایا ہے کہ تم کتنے کمزور، کتنے بزدل ہو، تو یہ ایک ایسی بات ہے کہ جس کے اوپر پوری دنیا کو بھی بڑی سنجیدگی سے سوچنا ہوگا، اسپیشلی ان ممالک کو کہ جو پاکستان کو چھوڑ کر بھارت کا ساتھ دے رہے ہیں اور یہ سوچ رہے ہیں کہ بھارت کو اس خطے کا چودھری بنا دیں گے، جیسے کہ امریکہ ہے، دوسرے ممالک ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں دیکھ بھی رہے ہیں اور انشاءاللہ ان کو بھی احساس ہونے لگے کہ بھارت کے اندر، بھارت کے تلوں کے اندر وہ تیل نہیں ہے کہ بھارت یہاں کا چودھری بن سکے۔ اور دوسری جانب جو پاکستان ہے، الحمدللہ پاکستان 8 ماہ کے بعد اب ایک ایسی ڈگر پر چلنا شروع ہو گیا ہے کہ جس کے دوران پاکستان کی معیشت بھی بہتر ہونے کے جو امکانات سامنے آ چکے ہیں اور پاکستان کی جو سیاسی عدم استحکام کے حوالے سے، پاکستان کے اندر سیاسی عدم استحکام جو چل رہا تھا اس کے حوالے سے بھی اب مثبت خبریں سامنے آنے لگ گئی ہیں کہ جو مذاکرات ہیں، جو ٹیبل ٹاک ہے، وہ ہونے شروع ہونے جا رہے ہیں۔ تو یہ سب چیزیں ثابت کرتی ہیں کہ پاکستان کے اندر اگر بھارت گھسے گا تو بھارت کو منہ کی کھانی پڑے گی، پاکستان کے اندر اگر بھارت کارروائی کرنے کی کوشش کرے گا تو ہماری پاک افواج، ہماری عوام، ہمارے خفیہ ادارے، ہماری پولیس، ہمارے وکلاء، ہماری نوجوان نسل، ہماری یوتھ، ہماری مائیں، ہماری بہنیں، ہمارے بزرگ سب مل کر اپنی افواج کے ساتھ، اپنی فورسز کے ساتھ مل کر بھارت کو منہ توڑ جواب دیں گے، بھارت کو اس کی اوقات یاد کروائیں گے، بھارت کے ساتھ 1 to 1 ہم انشاءاللہ جس طرح سے ہو سکا اپنے ملک کا تحفظ کرنے کے لیے کوشش کریں گے۔ اور یہ چیز پاکستان کی عوام ماضی کے اندر بہت بار ثابت کر چکی ہے۔ جب بھی بھارت نے پاکستان کے ساتھ لڑائی کی تو پاکستان کی عوام، پاکستان کے لوگ، پاکستان کے غیور پختون بھائی، پاکستان کے بلوچ، پاکستان کے پنجابی، پاکستان کے سندھی، پاکستان کے گلگتی، پاکستان کے ہزارہ، سب سڑکوں پر آئے ہیں، سب نے اپنی افواج کا ساتھ دیا ہے اور ثابت کیا ہے کہ پاکستان کی فوج کی تعداد 7 یا 8 یا 12 لاکھ نہیں ہے، پاکستان کی فوج کی تعداد 22 کروڑ ہے اور یہ 22 کروڑ پاکستانی نہ صرف بھارت کو بلکہ دنیا کی کسی بھی بڑی طاقت کو ناکو چنے چبوا سکتے ہیں، کیونکہ ہمارے پاس ایمان کی طاقت ہے اور ایمان کی طاقت ہی دنیا کی سب سے بڑی سپر پاور ہوا کرتی ہے۔